बहुत पुराना ताल्लुक़ था अरशद शरीफ के साथ। जब वो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थे, वो अपनी वालदा के साथ आए थे। मैंने पल्स वीकली शुरू किया था और उनकी वालदा ने कहा, उस वक्त बड़ा शर्माता था अरशद बात करने से, कि मेरा बेटा आपका बड़ा फ़ैन है तो आप इसको ट्रेनिंग दे दें, वो आपके साथ काम करना चाहते हैं। उधर से मैंने शुरू किया, अरशद और हमारी उधर से दोस्ती हुई। मेरा एक तरह बेटे की तरह भी था, छोटा भाई भी कह लें। उधर से जब तक वो, बल्कि 3 दिन पहले उसके कत्ल से मेरी बात हुई उससे कीनिया में, और वो वापस आना चाहता था। उसको ये अजीब अजीब खबरें लोग देते हैं, और मुझे आज बड़ा अफसोस हुआ जब डीजी आईएसपीआर ने कहा, जो कि बिल्कुल गलत बयानी थी, और मुझे उस पर अफसोस ये हुआ कि एक शख्स का इतना ब्रूटल कत्ल हुआ है और आप कह रहे हैं कि उसको तो कोई ख़तरा ही नहीं था, क्योंकि वो दिन रात मेरे साथ कांटेक्ट में था, और अगर ख़तरा होता तो मुझे बताता। मेरे पास पूरी कॉन्वर्सेशंस हैं फ़ोन पे। अब मैं फैसल वाउडा की तरह यूं नहीं कहूँगी फोरेंसिक तैयार है, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोल रही। अरशद वॉज वेरी डियर टू मी, और जिस तरीके से उसके साथ जुल्म और तशद्दुद किया गया पहले पाकिस्तान में, जिस तरीके से उसको थ्रेट्स मिली, अच्छा उसका मुझे 26 अगस्त को फाइनली, क्योंकि वो उसका शो बंद हो गया, उसने व्हाट्सएप अपना बंद कर दिया, तो मुझे घबराहट थी किधर चला गया अरशद, क्योंकि ये होता नहीं था कि हम कम्युनिकेट ना करें। 26 अगस्त को उसको मैंने फिर मैसेज भेजा ट्विटर के डीएम पे, बिकॉज ट्विटर पे मैं देख रही थी कि ही वाज स्टिल प्रेजेंट। तो उसने मुझे, मैंने कहा किधर हो तुम, आर यू ऑल राइट, क्या हालात हैं? उसका जवाब मैं सिर्फ आपको पढ़ दूंगी, इट्स राइट हियर, कि हाय, इन हाइडिंग डॉग दे हैड सेंट असैसिन्स आफ्टर मी। और ये मुझे अरशद ने जाने से पहले भी एक दफ़ा कहा था कि मेरे पे हेड मनी है, और मैंने ये कई दफ़ा इंटरव्यूज़ में कहा है कि उस पे हेड मनी टेररिस्ट को दी गई है। मैं अब ये नहीं इल्ज़ामात लगाना चाहती किसने दिए हैं, सबको पता है कौन उसकी आवाज़ चुप कराना चाह रहा था। उसने कहा दे हैड सेंट असैसिन्स आफ्टर मी, IK also knows about threats to me and was kind enough to warn me। और खान साहब ने खुद भी कहा मैंने उससे वार्निंग दी थी। टू मेनी प्लेयर्स लोकल विद इंटरनेशनल नेक्सस। बाकी फिर हमारी पर्सनल बातें हुई। उसके बाद 1 अक्टूबर के लगभग वो वापस व्हाट्सएप पे आया, और उस वक्त भी बातचीत हुई, और मैंने उस वक्त सिर्फ इतना पूछा था कि तुम जो वीलॉग हरोस कर रहे हो और जो बैकग्राउंड तुम्हारा है, अगर तुम हाइडिंग में हो तो उस बैकग्राउंड से लोग ट्रेस ना कर लें तुम किधर हो। मुझे क्या पता था कि ऑलरेडी लोगों ने ट्रेस कर लिया था। लेकिन ये कहना, एक शख्स जिसने आर्मी पे इतनी वीडियोस और प्रोग्राम्स बनाए, जिसके मुझे याद है अभी तक वो दिन व्हेन हिज फादर डाइड ऑफ अ हार्ट अटैक, और फिर उसका भाई जो आर्मी मेडिकल कोर के डॉक्टर थे, आते हुए उनका एक्सीडेंट हुआ, वो दिन मुझे अभी तक याद है। जब इनके घर गई, इतनी इन्होंने सैक्रिफाइसेस दी, और आप आज बैठ के कह रहे हैं जी कोई थ्रेट ही नहीं थी अरशद शरीफ को, नहीं तो वो मुझे बताता, उसको कौन थ्रेटन करता उसके फैमिली में। तो ये तो सही बात है, गाजी और शहीद भी बहुत हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं। खैर इज्जत तो आपने क्या दिखाई, उसकी शहादत आपने करवा दी। उसको ब्रूटल टारगेटेड मर्डर जिसने भी किया है वो वही है जिन्होंने थ्रेटन किया, और अब हमारे इदारे कह रहे हैं जी कोई थ्रेट ही नहीं थी, यानी कि ऐसे ही वो चला गया। अब पता नहीं किधर किधर इल्ज़ामात। कल फैसल वाडा ने जो बेहुदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, खैर उसका तो सारा क्रेडिबिलिटी राना सनालो ने खुद ही ख़त्म कर दी, जब उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बेसिकली बता दिया कि हाथ इनका था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और शाबाश दी और सारा कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस को। तो ये मैं समझती हूँ कि और भी बहुत शवाहिद है हमारे पास, और जुडिशल कमीशन बने। हालांकि कमीशन जो बनी है, देखें हामिद मीर के कत्ल पे भी, वो कत्ल नहीं सॉरी, उसकी जो गोलियां लगी थी, बड़ी पावरफुल कमीशन बनी थी, पता नहीं किधर चली गई रिपोर्ट उसकी। और भी कमीशंस बनी है, और जो बननी चाहिए कमीशन वो बनी नहीं, जो कि साइफर पे बननी थी। इतनी इम्पोर्टेंट बात, मुल्क के साथ एक साजिश हुई है और आप उस पर एग्जामिन ही नहीं करना चाह रहे। तो अरशद शरीफ के साथ इस तरह ना करें कि उसकी शहादत को आप कंट्रोवर्शियल कर दें, कि उस पर सवालात उठाएं अब, जबकि वो शख्स नहीं है जवाब देने के लिए। लेकिन हमारे पास बहुत से सबूत हैं, उसकी स्टेटमेंट्स हैं सारी, एक तो फुआद ने बता भी दी। लेकिन एक और बात पे मैं ख़त्म करना चाहूँगी कि देखें आज बड़ा अच्छा है, DGI ने भी और DG ISPR ने भी कहा
کہ ہمارا آئین فریڈم آف ایکسپریشن دیتا ہے, جمہوریت ہے, اس واسطے اظہار رائے اور کرٹیسزم بالکل لوگ کرنا یہ جمہوری حق ہے. لیکن آج کل یہ حق کس کو ملا ہوا ہے کھل کے؟ ود آل ڈیو رسپیکٹ, اب کوئی پتہ نہیں, کل کو میں بھی شاید پک اپ ہو جاؤں, ایک دفعہ تو کوشش کی گئی تھی, لیکن چیف آف آرمی سٹاف 5.5 گھنٹے NDU میں گفتگو کرتے ہیں, اور بڑا اچھا ہے. میں کہتی ہوں سب کو حق ہونا چاہیے فریڈم آف ایکسپریشن کا, آپ تنقید کریں, کرٹیسائز کریں. تو انہوں نے کیا کرٹیسائز, ہماری لیے خان صاحب کو بھی کرٹیسائز کیا, کچھ تعریف بھی کی, لیکن کرٹیسائز کیا کافی حد تک 5.5 گھنٹے میں. آج آپ نے دیکھا DGI میں, ہمیں یہ یونیک ہے سچویشن کہ میں نے MI6 کے ڈائریکٹر کو کبھی نہیں پبلک پریس کانفرنس کرنے دیا, حالانکہ DGI SPR نے غالباً UK کا دیا کہ دیکھیں کتنے پرائم منسٹر بدلتے ہیں, بٹ وہ جس طریقے سے بدلتے ہیں وہ ذرا فرق طریقہ کار ہے. اینی ہاؤ, تو انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی, سخت تنقید کی عمران خان صاحب کے ساتھ, کچھ ڈائریکٹ کی, کچھ انسینویشن کی, اور DGI SPR دونوں نے اپنی ویوز دی. دیکھیں اینڈ میں ویوز ہوتی ہیں, ہر چیز سبجیکٹیو ہے, فیکٹس بھی جس طریقے سے آپ پیش کریں دے سبجیکٹیو, سوائے پیور سائنس کے ہر چیز ویلیو ججمنٹ ہے. انہوں نے دی, بڑا اچھا ہے, بہت جمہوری ملک ہے کہ یہ اداروں کے بھی آ کے پوری پریس کانفرنس کرتے ہیں, لیکن خدارا سیاستدانوں کو بھی وہی رائٹ دیں. اعظم سواتی کے ساتھ جو ہوا وہ اور بات ہے, آپ اگری کریں ڈس اگری کریں ان کی ٹویٹ سے, لیکن جو اس پہ فزیکل وائلنس ہوئی, جو کسٹوڈیل ٹارچر کیا گیا ایک ٹویٹ کی وجہ سے, اگر آپ لوگ 5 گھنٹے اور 3 گھنٹے پریس کانفرنسز یا پبلک ٹاکس کر سکتے ہیں جس میں سیاستدانوں کی تنقید کرتے ہیں, تو ہم سیاستدان ہیں, ہم قوم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور ہم پھر بھی کچھ نہیں بول سکتے. بچ بچا کے کوئی الفاظ کریں, خدا نہ خواستہ کسی لیڈر کا ملٹری لیڈرشپ کا نام غلطی سے لے لیں تو سیڈیشن لگ جاتی ہے 124A جو کہ کلونیل قانون ہے, یا پھر آپ کیا کہتے ہیں جی انسائٹمنٹ ٹو میوٹنی ہو جاتی ہے. اگر آپ کسی کو ذرا سا کرٹیسائز کریں, میوٹنی کا الفاظ دیکھ لیں آپ ڈکشنری میں, اس کا مطلب ہے کہ آپ ایکچولی فوج کے سپاہیوں کو اکسا رہے ہیں کہ آپ اپنے فوج کے کمانڈر کو ڈس اوبے کریں, پھر جا کے میوٹنی ہوتی ہے. یہ میوٹنی نہیں ہے اگر آپ کسی ملٹری لیڈر کو پالیسیز پہ یا ان کے بیان پہ جواب دیں جو کہ تنقیدی جواب ہو, کیونکہ اگر وہ تنقید کریں گے, اور آپ خود آج انہوں نے ریکگنائز کیا کہ جمہوریت میں تنقید ہے, ہمارا آئین ہمیں حق دیتا ہے, تو ہمیں بھی وہ حق آپ دیں جو آئین میں لکھا ہوا ہے. ہمیں بھی تنقید کرنے دیں, ہمیں جواب دینے دیں جو آپ ہم پہ تنقید کرتے ہیں, ہم سے بھی سنیں, اپنے میں وہ رکھیں کہ آپ کرٹیسزم لے سکتے ہیں. آپ ہم پہ یہ نہیں کہ آپ ہم پہ تنقید کرتے جائیں اور ہم خوفزدہ ہوں کہ پتہ نہیں ہم نے کر دیا تو یا ہم پہ کنٹیمپٹ لگ جائے گا, یا ہم پہ دہشت گردی کا چارج لگ جائے گا, یا پتہ نہیں سیڈیشن لگ جائے گا. کیونکہ خان صاحب کے ساتھ یہی ہو رہا ہے, ہر دوسرے دن کوئی فضول سا چارج لگ جاتا ہے ان پہ. اور کس لیے لگتا ہے؟ کیونکہ وہ ایک اپنی ویو پوائنٹ دے رہے ہیں. آپ نہیں اگری کرتے, ہم کئی چیزوں سے نہیں اگری کرتے جو آپ نے کہی ہیں, لیکن یہ ہمارا حق ہے. اگر آپ اس میں بلیو کرتے ہیں اور پاکستان کی جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں تو ہمیں حق دیں وہ بات کرنے کا اور تنقید کرنے کا. اور یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے لوگوں کو اٹھا کے کسٹوڈیل ٹارچر کر دیں کیونکہ آپ کو ان کی تنقید نہیں پسند آئی. آپ کورٹ میں لے جائیں, چارج کر لیں, ہم یہ نہیں کہتے. اور آپ اپنے شہریوں کو جو ڈسپیئر کر دیتے ہیں, یہ نہیں ہمیں ایکسیپٹیبل. جمہوریت ہے یا یہ جو فواد نے کہا آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا, یا جمہوریت ہے اس ملک میں یا نہیں ہے. اسی واسطے ہم عمران خان کے ساتھ آج کھڑے ہیں, اور حقیقی آزادی کا مارچ جو ہمارا پرامن ہوتا ہے ہمیشہ, کیونکہ ہمارے ساتھ تو فیملیز ہماری آتی ہیں, ہم کریں گے انشاءاللہ. کل سے شروع ہے, اور ہمیں امید ہے کہ سارے ریاستی ادارے عزت رکھیں گے آئین کی, اور آئین کے مطابق چلیں گے, جس میں ہمارا جمہوری حق ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں پرامن طریقے سے, حقیقی آزادی کا. شکریہ.